वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है, थर्ड टॉपिक, जो कि इंतहाई अहम है। वो कहते हैं ना कि है जज्बा जुनून तो हिम्मत ना हार। बिल्कुल नाज़रीन, ऐसी ही एक बाहिम्मत शख्सियत हमारे दरमियान आज मौजूद है, जिनसे हम बात करेंगे, जो कि ख़ुद तो अगर मैं कहूँ तो नाबीना है, बसारत ना होने के बावजूद ये एक बहुत ही फ़ख्र की बात है कि वो बहुत सारे लोगों की ज़िंदगियाँ संवारती हैं, सेल्फ़ ग्रूमिंग पे काम कर रही हैं। बहुत सारे ममालिक में जाके ऐसे लोग जो नहीं देख सकते, जो ख़ुद नाबीना हैं, लेकिन मैं हमेशा बात करती हूँ ऐसे स्पेशल पर्सन्स के लिए कि माशाल्लाह से इन्होंने अपनी ये जो भी एक डिसेबिलिटी है, इसको कभी भी अपनी वीकनेस नहीं शो करवाया और हमेशा से इसे अपनी स्ट्रेंथ, अपनी पावर रखा और अपने आप को मनवाया। और इस तरह की बहुत सारी एग्जांपल्स जो हैं वो हमें मिलती हैं। इससे पहला जो हमारा सेगमेंट था उसमें भी आपने देखा एक कम उम्र बच्ची माशाल्लाह से जो कि इस मुल्क का नाम रोशन कर रही है। और इसी तरह से हमारे ये जो मुअज़्ज़ज़ शख्सियत हैं, बाहिम्मत खातून, ये भी यकीनन न सिर्फ अपनी फैमिली का सर फ़ख्र से बुलंद किए हुए बल्कि अपने मुल्क पाकिस्तान का नाम भी रोशन कर रही है। बिल्कुल जी, हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है राबेल पीरज़ादा। अस्सलाम वालेकुम राबेल। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया राबेल, आज आपने वक्त दिया और यकीनन बहुत सारी ख़वातीन के लिए आप जो है वो मोटिवेटेड साबित होंगी, उनके लिए मोटिवेशन आप होंगी। सबसे पहले तो नाज़रीन को बताएं कि आप की बनाई का जो इशू था ये पैदाइशी था या फिर बाद में कहीं? नहीं, मैं बाय बर्थ ब्लाइंड नहीं थी। मैं जब 12 साल की थी तो मैं अपने घर वालों के साथ जो है, यानी कि मैं अपनी सिस्टर के साथ उनके कॉलेज में गई और आई वाज जस्ट ओनली 12 इयर्स ओल्ड और मैं उनके कॉरिडोर से गुजर रही थी। तो सामने जैसे कॉरिडोर में पिलर होते हैं ना वाइट कलर के, तो जिसके ऊपर सूरज की रोशनी पड़ती है, समटाइम आप देखिए वो रिफ्लेक्ट करता है, आपको नजर नहीं आता। तो मैं कह रही हूँ अपनी कोलिकों के सामने देखना, ये ना हो कि ये पिलर ना आपके सर पे लग जाए। आई डोंट नो वो मेरी जगह पे आई, मैं उसकी जगह पे गई और मैं इतने जोर से वहाँ पे हिट हुई ना, मेरे यहाँ पे और यहाँ पे नाक पे और घुटने पे लगी। लेकिन सडन मुझे लगा लाइक सब कुछ अंधेरा अंधेरा हो गया है और कोई चीज़ लोहे से टकराई और मेरी ज़बान डायरेक्ट मुझे लगा इधर सर पे जा लगी। लेकिन मुझे ब्लीडिंग नहीं हुई। मतलब मैं उस टाइम तो सब एकदम बाहर निकल आए और उस वक्त छोटे होते हैं ना, आपको थोड़ी सी एम्बैरेस होती है कि सब आपको देख रहे हैं, तो मैं फौरन से एक्टिव हो गई। अच्छा। तो लेकिन जब मैं मतलब घर गई तो मामा का था कि राबेल ये क्या किया, यहाँ पे सारे बम्पिस बन गए थे कि आप इतना चेहरे पे निशान बना के आ गए, अल्लाह ना करे ये निशान आपका रह जाए। तो ये नहीं पता कि कुछ दिनों बाद मुझे बुखार हुआ और आफ्टर 1 मंथ के बाद मेरी लाइफ जो है वो बिल्कुल डार्कनेस में तब्दील हो गई। मतलब बिल्कुल पहले ब्लर होता चला गया और डॉक्टर्स का ये कहते हैं कि जी जब आप सीटी स्कैन्स होता है वो 3-4 दिन बाद करते हैं, लेकिन वो देखते देखते एकदम फिर बिल्कुल ही निगाह ख़त्म हो गई। तो इस हैपनिंग के बाद, इस हादसे के बाद आपका जो तालीमी सफ़र था वो कैसे जारी रहा? मेरा जो ताल्लुक़ है वो सैयद फैमिली से है। हम लोगों की अपनी दरबारें वगैरह भी, और मतलब शुरू से ही डे 1 से हमारे घर में थोड़ा सा एक मोटिवेट किया जाता है कि हर सूरत में अल्लाह का शुक्र अदा करो। मतलब ये आप नहीं कह सकते कि जी मुझे नज़र नहीं आ रहा तो मैं कुछ नहीं कर सकती। तो मेरे पेरेंट्स ये कहते कि बेटा क्या हुआ, नज़र नहीं आता ना, बाकी तो सब कुछ कर सकते हो। फिर सबसे पहले ही पापा ने भाई मुझे कहा कि कुरान मजीद भी हिफ्ज़ करो और साथ ही साथ फिर मैंने इंग्लैंड से जो है वो मैंने पपेट का कोर्स किया ना, जिसमें आप बगले बनाते हैं, डांस वाली डॉल्स बनाते हैं, कि जितने भी मिट्टी के बर्तन हैं, डेकोरेशन पीसेज हैं, मैं सब बना लेती हूँ। क्या बात है। तो वो मैं कर रही थी। तो फिर मेरी स्टडी का सिलसिला मैंने स्टार्ट हुआ। विदिन 3 मंथ्स में मैंने ये सारे कोर्सेज किए। कुरान मजीद में हिफ्ज़ कर रही थी विदिन 3 मंथ्स, क्योंकि 1 महीने में मैंने पपेट से किया था। 1 महीने में मैंने वो ज्वेलरी बॉक्सेस बनाए थे, मिट्टी के बर्तन, फ्रूट्स और इस तरह की चीज़ें बनाई। फिर मेरी एक मतलब टीचर थी, टीचर इत्तका खदीजा, जो स्पेशली पाकिस्तान आई हुई थी। तो उन्होंने मुझे सिखाया। तो फिर मैंने टीवी पे एक ऐड देखा पाकिस्तान फाउंडेशन फाइटिंग ब्लाइंडनेस का। वहाँ की जो CEO थी वो कही थी कि खुदारा जिनके बच्चों को नज़र नहीं आता वो हमारे पास आए, हम उनकी स्टडी कंप्लीट करवाएंगे। तो उन्होंने मुझे उस वक्त एक नया तरीका बताया पढ़ने का, क्योंकि मैं देख नहीं सकती थी और जब मैं पढ़ नहीं सकती तो मैं लिख भी नहीं सकती। तो उन्होंने टेप रिकॉर्डर्स मुझे भेजे जिसमें कैसेट्स में सारी की सारी किताबें रिकॉर्ड थी। मैंने उसको पढ़ा और ना कि जस्ट पढ़ा बल्कि मैंने मैट्रिक में पूरे मुल्तान बोर्ड में जो है मैंने एज एन राइटर टॉप पे किया। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। तो वो एक जर्नी थी और बड़ी इंटरेस्टिंग सी थी। लेकिन मुझे ना हर चीज़ ये लगती थी कि मतलब आपकी जो लाइफ है ना दैट
दैट इज एडवेंचर. बिल्कुल ऐसे. मतलब मेरे ज़हन में ये था कि जब अंधेरा हो गया ना हर तरफ, ऐसा लगता जैसे बिल्कुल कब्र की तरह का अंधेरा है, और जैसे सोचते थे अनारकली को दीवारों में चुनवा दिया, सिर्फ आवाज़ें आती हैं, और मुझे भी कुछ अच्छी आवाज़ें नहीं आती थी. हाय मखदूम की बेटी अंधी हो गई, इसकी ज़िंदगी बर्बाद हो गई, इस साथ क्या होगा. लेकिन पापा मम्मा और रिलेटिव्स इतना ज़्यादा वो मोटिवेट करते थे ना. और फिर मैंने खुद सोचा अपनी ज़िंदगी से कि अल्लाह मियां ने खुद कहा है कि मायूसी तो गुनाह है. बिल्कुल ऐसे ही है. और अगर हम कहें कि नथिंग इज पॉसिबल इन दिस वर्ल्ड, बेहतर फैसला करने वाला है. बिल्कुल, क्योंकि अल्लाह ताला को मुझसे कुछ सजा तो नहीं देनी थी ना. तो फिर मैंने कहा कि नहीं, हमें कुछ ज़्यादा मोहब्बत करता है तो कुछ बेहतर ही वो डिसीजन. बिल्कुल, यानी कि सब डिपेंड करता है आपकी सोच पे. यकीन है. और मैंने ये सोचा कि कोई भी डिसेबिलिटी इंसान के जिस्म में नहीं होती, उसके दिमाग में होती है. अच्छा राबिल, मैं हमेशा ये बात करती हूँ, मैं जब भी स्पेशल पर्सन्स के साथ हम शो करें ये मैं ज़रूर कहती हूँ कि एक्चुअली में हम डिसेबल हैं क्योंकि हमारी सोच ऐसी है, क्योंकि हम सोचते हैं ऐसा है. ऐसे ही है. हाँ. अच्छा रबिल, आपको ये कैसे इंकरेजमेंट कैसे मिली कि आपने नाबीना अफराद की जो है उनको इंकरेज करना है, उनकी हेल्प करनी है, ये आपको कहाँ से मोटिवेशन? अच्छा वैसे मैं बताती चलूँ कि मैंने मतलब जब मेरा ये करियर स्टार्ट हुआ, मैं आफ्टर ब्लाइंडनेस कभी भी स्कूल कॉलेज या यूनिवर्सिटी नहीं गई. अच्छा. क्योंकि उसके बाद एक हो गया था ना, आप छुप जाते हो सबसे ना, कि जब तक आप कुछ बन नहीं जाते. तो मैं अपनी कैसेट्स आती थी, मैं पढ़ती थी, और फिर मैंने मतलब एक टाइम पे था, मैंने बिकन हाउस पे भी 3 इयर्स मैंने जॉब की, और वहाँ पे मैंने अपनी लिसनिंग स्किल्स पे वीडियोस बनाई ना. और इसी तरह से मैंने पार्लियामेंट हाउस में भी काम किया, और सेम एज यही चीज़ थी कि मेरा प्रोफाइल जो है 220 मुल्कों में चलता था एज एन लाइनर्स, यानी कि मुझे शेरनी का खिताब मिला था अमेरिका की जानिब से. लेकिन जिन टीचर ने, जिन सीईओ ने, मिसेस साइमा अमार जो थी, जिन्होंने मुझे मतलब एक नन्हे बीज लगाए थे, मुझे पढ़ना सिखाया, इस काबिल बनाया, उनकी अनफॉर्चुनेटली डेथ हो गई. जब उनकी डेथ हुई ना इतनी सडन के, फिर मुझे लगा कि यह जो उन्होंने बीज लगाए हैं, अब हम फलदार दरख्त बन गए हैं, अब हमें कुछ करना चाहिए. तो उस वक्त मैंने अपना, मुझे याद है कि उस वक्त मेरी सैलरी थी 80-90,000 थी. तो मैंने उस वक्त उसको क्विट किया, और अपने इस इदारे में, अब जहाँ पे मैं चीफ एग्जीक्यूटिव कोऑर्डिनेटर की पोस्ट पे हूँ, उसको मैंने वॉलंटियर ज्वाइन किया. क्या बात. और मेरा सिर्फ मकसद ये था कि अगर राबेल इस दुनिया से चली गई तो सब खत्म हो जाएगा. ऐसा ही है. क्यों ना राबेल जाते जाते अपनी जैसे कई राबेल बना जाए. क्या बात. और सबके मुंह पे एक ही बात हो कि जिंदगी बहुत खूबसूरत है. तो ये मेरा मेन टारगेट था. कोई शक नहीं. 220 ममालिक में माशाल्लाह आप काम कर रही है, वहाँ के लोगों की जिंदगी संवार रही है, सेल्फ ग्रूमिंग पे काम कर रही है, कैसा महसूस होता है? वेल सच बताऊं कि शुरू में तो डिफ़िकल्ट लगता था. मतलब लाइक कैसे, मतलब मुझे याद है कि जब मैंने सबसे पहले 2011 में पढ़ाना शुरू किया था, और मेरे पास सारे मतलब स्कूलों के प्रिंसिपल्स होते थे, और मैं ब्लाइंड बच्चों को नहीं, मैं साइटेड को भी पढ़ाती हूँ. उनकी भी सेल्फ ग्रूमिंग, उनको कुकिंग भी सिखाना, पेंटिंग भी सिखाना. मतलब मैं खुद कराटे चैंपियन भी हूँ. अरे वाह, मल्टी टैलेंटेड माशाल्लाह. तो उस वक्त जब मैं करती थी ना, तो वो पहले तो मतलब वो देखते थे मुझे, और फिर कहते थे आपको पता है हमारी ग्रूमिंग किसने की है, जिनको खुद भी नजर नहीं आता. तो वो बड़ा एक आई कैचिंग होता था. और मेरा जो सबसे पहला स्टूडेंट था, जब मैंने सबसे पहले पर्सनालिटी डेवलपमेंट इंटरनेशनल लेवल पर स्टार्ट की थी, आई वाज जस्ट ओनली 21 इयर्स ओल्ड, और जो मेरा जो स्टूडेंट था दैट वाज 65 इयर्स ओल्ड. जबरदस्त. और जब मैंने उनको पढ़ाया ना. अच्छा रबिल, इस पे हम मजीद बात करते हैं, ब्रेक लेनी है. ब्रेक के बाद आपकी जर्नी पे, आपकी कामयाबियों पे मजीद हम नाज़रीन से हम जानेंगे, बात करेंगे, लेकिन एक शॉर्ट ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा. वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा. आज का हमारा थर्ड टॉपिक, जिस पे हम बात करें जनाब, एक ऐसी शख्सियत हमारे पास हमारे साथ मौजूद हैं जो कि नाबीना है, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोगों की तर्जुमानी कर रही है, बहुत सारे ऐसे लोगों की सेल्फ ग्रूमिंग पे काम कर रही है, बहुत सारे ऐसे लोगों की शख्सियत पे काम कर रही है, उनकी ज़िंदगियाँ संवार रही है. रबिल हमारे साथ हैं. रबिल, आपसे हम पूछ रहे थे कि नाबीना अफराद को इंकरेज करने के लिए आप में ये जो एक शौक़ पैदा हुआ, ये कैसे हुआ? वेल मैंने जैसे कि आपको बताया था, जो हमारी जो लेट चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर थी मिसेस साइमा नियाज, जिनकी डेथ हो गई, तो उनकी जगह पे ही मैंने मतलब इसको ज्वाइन किया था 2016 में. तो एजुकेशन का जो सिलसिला था वो तो 1988 से कायम दायम था ना. 1988 से हम पूरे मुल्क में नाबीना अफराद को जो है ऑडियो कैसेट्स में जो है हम किताब प्रोवाइड करते थे, 5th से लेके मास्टर्स तक. और ऐसा भी नहीं होता कि मतलब मुझे इसके पैसे पे करने होते थे, मुझे एक बुक के सिर्फ 5 रुपीज़ देने होते
ہوتے تھے, اور یہ بکس گھر پہ پہنچتی ہیں اسٹوڈنٹس کے فری ڈاک کے حساب سے. پھر پلیئر لسٹنگس کی بھی بکس تھیں کہ جس کو بچے سنتے تھے, تفریحی کتب, عمیرہ احمد, مسلسل ستارہ, اور اس طرح کے بہت سارے ناول. پھر جب ہمارا آئی ٹی سینٹر کا بھی ایک پروجیکٹ ہے پڑا, جس میں ایسے وہ تمام لوگ جو سی ایس ایس کرنا چاہتے ہیں, پی ایچ ڈی کرنا چاہتے ہیں, یعنی کہ ہائر اسٹڈیز کے لیے باہر جانا چاہتے ہیں, ان کے لیے بھی کچھ ایسا میکینزم کروایا کہ ان کو ٹیکنالوجی میں اتنے آگے لے کے آئیں کہ یہ اپنی ٹیکنالوجی کی ہی مدد سے جو ہے آگے جا سکیں. یعنی کہ اگر میں آپ کو اپنی بات کروں کہ میں جب بیکن ہاؤس میں میری جب جاب ہوئی تھی تو آپ کو حیرت ہوگی 2011 میں میری کمپیوٹر بیس پہ ہوئی تھی, اور میں اپنی لسننگ سکلز پہ ویڈیو بناتی تھی اور میں ویڈیو کنڈکٹ کرتی تھی. تو جب 2016 میں نے اس کو جوائن کیا تو مجھے لگا کہ یار ابھی بھی کچھ چیزیں لائک مسنگ ہیں. جیسے ہمارے پڑھے لکھے بچے تھے نا, تو وہ ایسے آنکھوں میں انگلی مار رہے ہیں, ہل رہے ہیں, یا ڈریسنگ پہ نہیں کر پا رہے, کیونکہ آپ مجھے دیکھ رہی ہیں, میں آپ کو نہیں دیکھ رہی نا, مجھے نہیں آئیڈیا, جب تک مجھے کوئی بتائے گا نہیں مجھے کیسے پتہ چلے گا. تو اسی چیز پہ پھر ہم نے پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کی میں نے کلاسز سٹارٹ کی, اس میں پھر کوکنگ کی کلاسز سٹارٹ کی, اور ہمارے بہت سارے اسٹوڈنٹ اس ٹائم پہ ماسٹر شیف ہیں, پینٹنگ کی کلاسز سٹارٹ کی, اور پھر ہمارے جو کمپیوٹر لیب ہے ہم نے پورے ملک میں جو ہے ہم نے گورنمنٹ اور پرائیویٹ انسٹیٹیوٹ میں 20 کے قریب آئی ٹی لیب لگا کے دیے. اور ہمارا پھر مین مقصد یہ تھا کہ ان کو ان کی لائف میں انڈیپینڈنٹ کریں. اور میں آپ کو سچ بتاؤں, جب بھی آپ یہ صرف یہاں سے اندازہ لگائیں کہ جب آپ آنکھوں پہ پٹی باندھ لیں نا, اب میں آپ سے کہوں کہ آپ وہاں تک جائیں, نہیں جا سکتے نا, کیونکہ جب بھی کوئی بچہ دیکھنا چھوڑ دیتا ہے نا, وہ سب سے پہلے چلنا بھول جاتا ہے, وہ کھانا چھوڑ دیتا ہے, وہ پینا چھوڑ دیتا ہے. اور آپ یقین کریں ہم ان کو ہاتھ پکڑ کے پہلا قدم اٹھانا سکھاتے ہیں اپنی وائٹ کین سے, ہم ان کو لوگوں سے بچاتے ہیں اس واکنگ بینڈ سے کہ آپ کسی کا ہاتھ نہ پکڑو. اور جب کوئی بھی بچہ انڈیپینڈنٹ ہوتا ہے نا, میں کہتی ہوں یقین کریں ان کی والدین کو اتنی خوشی نہیں ہوتی ہوگی جتنی مجھے ہوتی ہے, کیونکہ اس وقت ان کو پہلا قدم چلانا سکھایا ہوتا ہے. اور اب تک ہم پورے پاکستان میں 50,000 سے زائد نابینا افراد کو اپنی سروسز دے چکے ہیں. ماشاءاللہ, 50,000 سے زائد لوگوں کی زندگیاں سنوارنے پہ اب ماشاءاللہ کام کر چکی ہیں. تو اس سے آگے کیا پلاننگ ہے اور کیا ایسا سوچ رکھا ہے؟ آگے جو ہماری پلاننگ ہے, میری جو سب سے پہلی 2016 میں آ کے میری پہلا مقصد یہی تھا کہ مطلب کوئی یہ نہ کہے ہمیں ہائے ہائے, میں کہتے لوگ یعنی کہ جب میں اندر انٹر ہوئی آپ کو دیکھ کے میرے منہ سے آپ کو ایسا لگا کہ مجھے اس لڑکی پہ افسوس کرنا چاہیے, نہیں لگا نا, نہیں لگا بالکل. تو یہ چیز میرا مقصد تھا. اور اب الحمدللہ ہم جتنے بھی اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کو ہم اتنا موٹیویٹ کرتے ہیں کہ یہ اپنا بزنس بھی کرتے ہیں, اور ان کو ہم جابس بھی کرواتے ہیں, انٹرنشپ کرواتے ہیں. عسکری بینک ہے, پنجاب کالج ہے, بیکن ہاؤس ہے, یعنی کہ بڑے بڑے اس جگہ پہ, تاکہ یہ اپنے آپ کو منوائیں. اچھا آپ کو پتہ ہے ہم صرف یہ نہیں کرتے, اگر فرض کریں کہ میں کہہ رہی ہوں کہ 3 months کے لیے آپ اس کو سرچ ٹی وی پہ ایک بچے کو کام کرنے دیں, تو 3 months کے 75,000 جو ہے نا وہ ہم لوگ خود پے کریں گے. اچھا, اور پھر ان کو کہیں گے کہ اگر یہ بچہ اپنے آپ کو منوا گیا نا, اب آپ اس کو چانس دیں. کیا بات ہے. تو یہ ہمارا تھا. اچھا رابعہ بتائیے گا کہ آپ کو جاپان میں ایک ایوارڈ سے بھی نوازا گیا, اس بارے میں ہمارے ناظرین کو بتائیے. کون سے والا ایوارڈ کہہ رہے ہیں؟ جاپان میں. اچھا جاپان میں. جی اس میں یہ تھا کہ مجھے جاپان میں بھی مجھے ایوارڈس ملے, اور وہ میرا ایک پروجیکٹ ہے انٹرنیشنل لائنس کلب میں جو ہے زندگی بہت خوبصورت ہے, اور میں یہ آپ کا سلوگن ہے زندگی بہت خوبصورت, یہ میرا سلوگن ہے جی. اور اس کے علاوہ میرا جو مطلب میں جو انٹرنیشنل لائنس کلب ہے, دنیا کے جو سب سے بڑے کلبز ہیں نا سوشل کلب, وہ سب سے بڑا کلب ہے, اور میں وہاں کی فرسٹ سائڈ ایمبیسڈر ہوں پورے پاکستان کی جانب سے, اور میں ڈسٹرکٹ چیئر پرسن ہوں. تو میں نے پاکستان میں جو ہے وی آئیز کے ساتھ ساتھ ایسے وہ لوگ جن کو کینسر پیشنٹ ہے, جن کو تھیلیسیمیا ہیں, یہ جو مطلب زندگی سے ہار چکے ہوتے ہیں, ان کو زندگی میں موٹیویٹ کیا, کہیں پانی لگوا کے دیا. تو اس چیز کے اوپر جو ہے وہ مجھے جاپان سے صدر آئے تھے, تو انہوں نے بھی مجھے مطلب لائک ایوارڈ دیا تھا. اور بلکہ ہمارے جو اپنے صدر ہیں عارف الوی صاحب, انہوں نے بھی ریسنٹلی جو ہے مجھے سب سے بڑا ہیومینیٹیرین ایوارڈ دیا خدمت خلق پہ. اور بلکہ سر مجھے یہی کہے تھے بڑے پیار سے کہ بیٹی آپ بہت اچھا کام کر رہی ہیں, بلکہ گورنمنٹ کا کافی کام تو آپ لوگ خود ہی کر دیتے ہیں. تو وہ بھی ایک مجھے ابھی ریسنٹلی بھی ایوارڈ ملا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھا آپ ایک تو ہم نے پہلے بھی ذکر کیا کہ 220 ممالک میں آپ لوگوں کی پرسنالٹی گرومنگ پہ کام کر رہی ہوتی ہیں, تو کہیں کوئی ایسی مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑتا؟ دیکھیں بات صرف وہی ہوتی ہے کہ چیلنجز تو ہوتے ہیں نا, مطلب وہ کہتے ہیں نا ارادے جن کی پختہ ہوں, نظریں جن کی خدا پر ہوں, تلاطم خیز موجوں سے گھبرایا نہیں کرتے. لائک مجھے یہ پتا ہے کہ بھائی زندگی آپ کا نام ہی اسی چیز کا ہے کہ تھوڑی سی چیلنجز
پھر بہت ساری زندگی میں مشکلات ہوتی ہے. رابل اس پہ بات کرتے ہیں, بریک لینی ہے ہم نے ناظرین. بریک کے بعد ہم یہ ضرور ڈسکس کریں گے کہ مشکلات تو چیلنجز تو بہت ہیں, لیکن اس کے بعد آنے والے جو کامیابی جو خوشیاں ہیں انہیں انجوائے کرنا چاہیے. تو مزید بھی رابل سے ہم جانیں گے ان کے لائف کے حوالے سے کس طرح سے, مزید ان کے گولز کیا ہیں, کیا ان کی پلاننگ, جس پہ ہم بات کریں گے. لیکن ایک شارٹ بریک کے بعد ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا پورا پروگرام اگر میں بات کروں تو نہایت انفارمیٹیو, بہت ہی خوبصورت اور ایسی ہی باہمت شخصیات ہماری آج کے پروگرام کا حصہ بنی ہے کہ یقیناً آپ تمام لوگوں کے لیے وہ موٹیویشنل, کہتے ہیں کہ ہمیں موٹیویٹڈ چیزوں کو دیکھنا چاہیے, سننا چاہیے. تو یہ وہی لوگ ہیں جو آپ کو موٹیویٹ کر سکتے ہیں, آپ میں ہمت, جذبہ پیدا کر سکتے ہیں, آپ کو ایک امید دلا سکتے ہیں کہ زندگی بڑی خوبصورت ہے اور ایسی خوبصورتی کے ساتھ اسے انجوائے کرنا چاہیے. اور مشکلات آتی ہیں, مشکلات کا سامنا کرنا اور ان مشکلات کے بعد آنے والی خوشیوں کو انجوائے کرنا یہ ضروری ہوتا ہے. رابل اسی بات پہ آپ لوگوں کو بتا رہی تھی. رابل بتائیں کہ پرابلم زندگی میں ہوتی ہیں, لیکن اس کے بعد جو خوشیاں آتی ہیں اسے کس طرح انجوائے کرنا چاہیے, کیسے پرابلم مشکلات کا حل نکالنا چاہیے. دیکھیں بات بالکل سمپل سی ہوتی ہے کہ جب ہم انسان ہیں نا, ذرا سا کچھ سامنے آتا ہے ہم فوراً سے ریئیکٹ کرتے ہیں. اگر ہم ریئیکٹ کرنے کے لیے 2 منٹ سکون سے بیٹھ جائیں, پانی پی لیں, سوچ لیں, درود شریف پڑھ لیں, آپ ٹائم نہیں ہے آپ الٹی کاؤنٹنگ کر لیں 20 سے 1 اور پھر سوچیں کہ یہ کیا تھا, اس میں کیا پازیٹیوٹی تھی. اور آپ یقین کریں کہ اللہ تعالیٰ نے کسی کو بھی اس دنیا میں بے مقصد نہیں بنایا. اور اللہ تعالیٰ نے کسی کو بھی اس میں یہ نہیں بنایا کہ اللہ تعالیٰ کو کوئی بہت ناپسند ہے یا کوئی بہت پسند ہے. اگر آپ چھوٹی سی مثال دیکھ لیں, کوا ہے, کوے کا کلر کمبینیشن کتنا خوبصورت ہے, بلیک اینڈ گرے, لیکن اس کی آواز دیکھیں. کبوتر کو دیکھ لیں, وہ دیکھنے میں کتنا خوبصورت ہے, لیکن مور کو دیکھ لیں وہ کتنا خوبصورت ہے, لیکن اس کے پاؤں دیکھ لیں. تو اللہ میاں نے کسی کو بھی مکمل نہیں بنایا, لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ ضرور کہا ہے ذات صرف اللہ پاک کی. اللہ آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کامل تھے, لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے ان کا بھی وصال ہوا, یہ بتانے کے لیے کہ صرف میں ہی ہوں ایک اللہ. اور جب اللہ کہہ رہا ہے کہ میں ہوں, نہ میں آسمان میں ہوں نہ میں زمین میں ہوں, میں تمہارے دل میں ہوں, تمہارے بالکل ایسی, مانگو تو صحیح. بے شک, مانگو تو کے بھی قریب مانگنے کا طریقہ ہمیں آنا چاہیے جو کہ نہیں آتا, یا پھر وہ بھروسہ ایک ہوتا ہے امید, اس پہ ہم قائم نہیں رہ پاتے. رابل, آپ چونکہ کاؤنسلنگ بھی کرتی ہیں, آپ تھراپسٹ بھی ہیں, آپ سائیکالوجسٹ بھی ہیں, لوگوں کو موٹیویٹ کرتی ہیں. آج کل ذہنی لحاظ سے بڑے مسائل جو ہیں سامنے آ رہے ہیں, تو کیسے ایکسپیرینس یہ رہتا ہے لوگوں کے ساتھ ان کی جب آپ کاؤنسلنگ کرتی ہیں؟ اچھا, ویسے تو مجھے پاکستان سے زیادہ جو ہے باہر کے ملکوں سے کال آتی ہے, لائک کینیڈا سے, امریکہ سے, ہالینڈ سے, ناروے سے, لائک قطر سے, بہت ساری جگہ, سعودی عرب سے. تو یہ پاکستان ہے, جب باہر کے ملک ہیں, ہم سارے سب جو ہے نا مینٹلی طور پہ ڈسیبل ہو چکے ہیں, ہم مینٹلی طور پہ ڈسٹرب ہیں. ہم لوگ صرف اور صرف ایک جنگ کے پیچھے بھاگتے ہیں, پیسہ کیسے کمایا جائے. دیکھیں سب سے اہم چیز ہے, میں سب کو یہ کہتی ہوں کہ اگر پیسے مانگتے رہو گے نا کبھی بھی کچھ نہیں ہوگا. میرے پاس ایک شخص آیا, اس نے کہا رابل پیسے بہت کم ہے. میں نے کہا آپ ایک چیز کہنا شروع کر دیں, اللہ میاں سے ہر نماز کے بعد یہ کہیں کہ یا اللہ میرے رزق میں برکت ڈال دے. اور 1 مہینے کے بعد وہ شخص میرے پاس آیا, وہ کہتا ہے میں نے اپنی دعا کیا تبدیل کی رابل, یا میں اپنے سکے جوڑتا تھا روٹی کے لیے, آج میں ہر مہینے جو ہے نا ایک دفعہ میں تقریباً 20 سے 30 لوگوں کو کھانا کھلاتا ہوں. تو یہ کیا ہے, صرف ہماری سوچ ہے. ہم اپنی سوچ کو پازیٹیو نہیں کہتے ہیں نا کہ اگر آپ نے فائدے میں رہنا ہے, نفع کا بزنس کرنا ہے, تو اللہ پاک سے تجارت کر لو, کبھی بھی نقصان میں نہیں جاؤ گے. بالکل ایسا ہی ہے. اور ہم کیا کرتے ہیں, ہمیں ذرا سا کچھ ہوا نہیں, سر میں درد ہوا نہیں, کمر میں درد ہوا نہیں, تو ہم فوراً کہتے ہیں ہمیں تو جادو ہو گیا لگتا ہے, ہمیں تو نظر ہوگی. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آپ صرف صبح, اللہ تعالیٰ نے کہا ہے صبح اٹھو, نیم گرم پانی پہ 4 کل پڑھو, نماز پڑھو اور اپنے آپ کو میرے حوالے کر دو. جب آپ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیتے ہیں نا, آپ یہ 1 ہفتہ پریکٹس کر کے دیکھیں, 7 دن کے بعد آپ بھی کہیں گے واقعی زندگی بہت خوبصورت ہے. اور یہی سلوگن ہے رابل کا. رابل, آخر میں ہمارے جو خواتین ہیں یا اوور آل ہمارے جو لوگ آپ کو سن رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں, انہیں کیا پیغام دیں گی؟ کیونکہ ماشاء اللہ آپ ملٹی ٹیلنٹڈ ہے, بہت ساری صلاحیتیں آپ میں پائی جاتی ہیں. اور اگر ہم بات کریں
डिसेबिलिटी की, जो कि आपकी पावर है, आपकी स्ट्रेंथ है, आपकी ये कमज़ोरी नहीं है। तो वो लोग जो बिल्कुल अपने आप को परफेक्ट समझते हैं, किसी लिहाज से डिसेबल नहीं है, लेकिन जैसे हमने बात की मेंटली तौर पे वो यकीनन डिसेबल हो चुके हैं और हर दूसरा इंसान है, तो उन्हें क्या पैगाम देना चाहेंगे? देखिए, मैं सबको ही एक ही बात करना चाहूँगी कि ज़िंदगी में सक्सेस के जो है ना वो दो ही रास्ते हैं, एक कामिल यकीन और दूसरा अल्लाह का शुक्र। बेशक। और ये दो चीज़ें जो है ना आपको बहुत आगे लेके जाती हैं। और मैं सिंपल ये कहूँगी कि ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बरी हैं, ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बरी हैं, ये कह दो मुश्किलों से मेरा खुदा बरा है। क्या बात है। जब आप अल्लाह पे कामिल यकीन करेंगे और सुबह उठ के कहेंगे ऐ मेरे रब, मैंने अपने आप को तेरे हवाले किया और मुझे पता है तो मुझे बेहतर से बेहतर नवाजेगा, और आज सोने से पहले 2 रकात शुक्राने का नफल अदा करें, फिर हम सारे मिलके क्या कहेंगे कि जिंदगी बहुत खूबसूरत है। थैंक यू सो मच राबेल, थैंक यू सो मच। यकीनन नाज़रीन, ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है और बहुत ही खूबसूरती के साथ राबेल ने बताया। देखिए, प्रोग्राम के आगाज़ में हम भी यही कहते हैं कि जब आप सुबह का आगाज़ करते हैं अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से करेंगे, उसका शुक्र अदा करने से करेंगे, तो देखिएगा उसने आपके लिए बेहतर फ़ैसला किया होगा, आपके लिए बेहतर राहें जो हैं वो उसने निकाल रखी होंगी। अब आपने, ये आप पे डिपेंड है कि आप ज़िंदगी का आगाज़, सुबह का आगाज़ किस तरह से कर रहे हैं। पॉजिटिव सोच के साथ, अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ, उसका शुक्र अदा करने के साथ कर रहे हैं, या फिर दुनियावी प्रॉब्लम्स को माइंड में रखते हुए उठते ही फ़ोन देखकर अपने कुछ ना कुछ ऐसे इश्यूज़ को सामने रखते हुए दिन का आगाज़ कर रहे हैं, या फिर उस ज़ात पाक का शुक्र अदा करते हुए, उस पाक ज़ात का नाम लेते हुए दिन का आगाज़ कर रहे हैं और इस ज़िंदगी को देख रहे हैं कि ज़िंदगी कितनी खूबसूरत है और इसको मज़ीद आप खूबसूरत बना सकते हैं अपने रवैये, अपनी सोच और अपने तमाम तर लोगों को साथ लेकर चलने से। ज़रूर सोचिएगा कि क्या आपने अपनी ज़िंदगी को खूबसूरत बना रखा है या अपने हाथों से ही उसकी खूबसूरती को आप ख़त्म कर रहे हैं। यही सवाल छोड़े जा रहे हैं, सोचिएगा ज़रूर और जवाब आप हमें दे सकते हैं। हमारे सोशल मीडिया पेज के ऊपर हमारा प्रोग्राम अपलोड होता है, वो आप देख भी सकते हैं, सुन भी सकते हैं और वहाँ पे अपने फीडबैक से हमें आगाह कर सकते हैं। इसी के साथ इजाज़त दीजिए, अल्लाह नेगहबान।